सबक अच्छी तरह पढ़ने के लिए और याद करने के लिए 25 नसीहतें। तरह पढ़ने पर पास होते हैं ये हर स्टूडेंट, हर तलबा जानता है। अगर ये बात उनसे पूछा जाए तो क्यों पास नहीं हो रहे हो, तो जवाब मिलेगा यही बात हमें समझ में नहीं आती। इस मासूमियत से वो जवाब देते हैं। थोड़े स्टूडेंट्स कहते हैं कि हमारे फैमिली के बर्ताव ने हमें ऐसा करने पे मजबूर किया। थोड़े कहेंगे पढ़ाने वाले टीचर सही नहीं है, जब भी पढ़ते हैं हम भूल जाते हैं, ध्यान को जमा नहीं सकते, हमें याद नहीं रहता। इस तरह से सारी चीजें वो बताएंगे। लेकिन एजुकेशन के फील्ड में जो सर्वे किया गया है उसके मुताबिक ये सारे रीजंस एग्जाम में फेल होने की वजह नहीं है। ये साबित कर दिया है अगर ध्यान और याददाश्त में कमी है फिर भी स्टूडेंट का माहौल और उसका मिजाज पे डिपेंड करता है। जो पढ़ा जा रहा है वो जहन में बैठ जाए, उसके लिए उन्होंने 25 टिप्स बताए हैं। अगर इनमें कुछ हद तक अमल कर लें तो नूर अला नूर है। पहला टिप है, स्कूल में और मदरसे में, मकतब में जिस तरह से हम टाइम टेबल बनाते हैं पढ़ने के लिए, इसी तरह घर के अंदर भी हमें टाइम टेबल बनाना पड़ेगा ताकि हमारा डेली रीडिंग और होमवर्क सही तरीके से हो जाए। जिस दिन जो सब्जेक्ट पढ़ना उसको उसी दिन पढ़ना, होमवर्क और नोट के लिए टाइम मुकर्रर करना और उसी वक्त में पूरा करना जरूरी है। इसके लिए बेहतरीन वक्त वो जो है सुबह को 4 बजे से 6 बजे तक पढ़ना है। इस वक्त में टीवी स्विच ऑफ हो, मोबाइल स्विच ऑफ हो और पूरा ध्यान और तवज्जो के साथ इस वक्त में पढ़ना है। तीसरा टिप ये है, पढ़ने की जगह पर टीवी मोबाइल ना हो, अगर है तो उसको पीट करके बैठें और मोबाइल को स्विच ऑफ करके दूसरे कमरे में रख दें। चौथा टिप यह है, चंद लोगों को म्यूजिक सुनते हुए पढ़ना आदत रहता है। म्यूजिक सॉन्ग्स सुनते सुनते ये जहन को डिस्टर्ब कर देते हैं। अगर म्यूजिक को बंद करके पढ़ें तो बहुत बेहतर, उससे बेहतर होगा। पांचवा टिप ये है, अगर आपके रूम के अंदर सिनेमा एक्टर्स, क्रिकेटर्स, हीरोज के पोस्टर्स हैं तो फौरन निकाल दें और मोटिवेशनल इंस्पिरेशनल कोट्स लाइक हस्बुनल्लाहु निअमल वकील, अल्लाह इज विथ मी, आई कैन डू एनीथिंग, इफ अल्लाह इज विथ मी आई कैन डू एनीथिंग, इस तरह से पोस्टर प्रिंट करें और उसको चिपकाएं। दूसरा टिप है, सेम प्लेस सेम टाइम पे बैठना। अगर अपने दिल को पढ़ने के लिए तैयार रखना है, रोजाना एक ही जगह और एक ही वक्त पर हमें पढ़ना है, चाहे वो घर की तालीम क्यों ना हो। एक जगह मुकर्रर करें और रोजाना एक टाइम मुकर्रर करें। पढ़ाई के टाइम पे अपने घर वालों पर पाबंदी न लगाए कि पढ़ाई के दौरान वो खामोश रहें, ये चीज नामुमकिन है। इसलिए इन चीजों के साथ पढ़ने की आदत डालें। और दूसरा टिप है, पढ़ाई के टाइम फोन रिसीव नहीं करना है और घर वालों से भी कह देना है कि अगर कोई फोन आया हमें मत दो। दूसरा टिप है, अगर घर के अंदर आपके बहन है, भाई हैं, उनसे झगड़े ना करना। अगर वो आपसे झगड़ा करें तो खामोश हो जाए, क्योंकि नुकसान आप ही का है। क्योंकि पढ़ाई के वक्त यही झगड़े याद आएंगे और आपका माइंड पढ़ाई से डिस्टर्ब हो जाएगा। दूसरा पॉइंट है, पढ़ने के वक्त में पॉइंट्स को पेंसिल से अंडरलाइन कर लें और उसका एक रफ नोट्स बना लें। इस तरह करने से आपको राइटिंग की प्रैक्टिस हो जाएगी और माशाल्लाह आपकी हैंड राइटिंग भी अच्छी हो जाएगी। और अल्लाह पे यकीन रखें और मेहनत भी करें। ऐसा ना हो कि मेहनत तो किया नहीं और पूरा का पूरा जिम्मेदारी जो है अल्लाह पे डाल रहे हैं। अगला पॉइंट है, नॉन स्टॉप रीडिंग पढ़ना अच्छी बात नहीं है। हर 30 मिनट में 5 मिनट ब्रेक लेना चाहिए, रिलैक्स होना चाहिए।
آپ کے امی ابو سے بات کریں، بہن بھائی سے بات کریں، دوست سے بات کریں، تھوڑا سا ریلیکس ہو جائے۔ اگر چائے پینے کی عادت ہے تھوڑا سا چائے پی لے، دودھ پی لے۔ روزانہ اس طرح سے 4 گھنٹے صبح، 2 گھنٹے اور شام کو 2 گھنٹے پڑھنے کی عادت ڈالیں۔ جس کمرے میں آپ پڑھ رہے ہیں، جس جگہ آپ کا ٹیبل رکھا ہے، وہاں پہ ایک چھوٹا سا پوسٹر چپکائیں، اس پہ لکھے ریڈ، اقرا، یعنی پڑھو۔ جب بھی آپ کا مائنڈ ڈائیورٹ ہو جائے گا تو اس کو دیکھنے سے آپ کو پڑھنے کی وہ پوسٹر یاد دلائے گا۔ چھٹیوں میں اگر زیادہ وقت پڑھنا پڑے تو زیادہ پانی پیجیے اور اچھا کھانا کھائیے۔ اسٹوڈنٹس کو روزانہ کم سے کم 10 گلاس پانی تو پینا چاہیے، اور پڑھنے کے وقت ایک ہی پوزیشن میں یعنی ایک ہی لہجے میں بیٹھا نہ کریں۔ 15 منٹ کے اندر آپ کو لہجہ بدلتے رہنا چاہیے، یعنی پوزیشن بدل کے آپ کو پڑھنا چاہیے، اور پڑھنے کے وقت میں اپنے گردن کو نیچے نہ کریں، اس سے گردن کے پرابلم شروع ہو سکتے ہیں۔ کلاس میٹس یا ٹیچرز، استاد اگر یہ کہہ دے کہ یہ سبجیکٹ بہت مشکل ہے تو اس کو بالکل دل پہ نہ لیں۔ اگر دل پہ لیں گے تو سچ مچ آپ کے لیے وہ سبجیکٹ مشکل بن جائے گی۔ وہ تو ان کے لیے مشکل ہے، آپ کے لیے مشکل نہیں ہے، کیونکہ آپ کے ساتھ اللہ ہے۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، جس کے ساتھ اللہ ہے وہ اس کے لیے بہت آسان کر دیتا ہے۔ جس ٹیبل پہ آپ پڑھائی کرتے ہیں، دھیان رہے کوئی بھی میگزین، نیوز پیپر یا دوسری چیز بالکل نہ رہے، کیونکہ پڑھائی کے دوران ان کو دیکھنے کا اور پڑھنے کا دل کرے گا۔ اور جس کمرے میں آپ بیٹھتے ہیں، گھڑی آپ کے سامنے نہ رہے، بہتر ہے کہ آپ کے پیٹ پیچھے رہے گھڑی، کیونکہ گھڑی کو دیکھنے سے آپ کا ٹینشن بڑھے گا کہ وقت ختم ہو جا رہا، میرا سلیبس پورا نہیں ہوا، اسی لیے گھڑی کو آپ کے سامنے نہیں رکھنا چاہیے۔ ریزلٹس کے بارے میں، ایگزامز کے لیے آپ پریپیئر ہو رہے ہیں، پہلے سے ہی اب ایگزامز بھی نہیں ہوئی اور پہلے سے آپ کو ریزلٹس کا ٹینشن ہو رہا، بالکل اس کا فکر نہ کریں۔ اگر اپنے ٹینشن لے لیا تو ریزلٹس آپ کے خلاف بھی ہو سکتے ہیں۔ بس اس وقت میں آپ کو پڑھنا ہے، پڑھائی پہ دھیان دینا ہے، اس کا خاص خیال رکھیں۔ اسکول کے اندر جو ایشوز ہوتے ہیں، گھریلو جو ایشوز ہوتے ہیں، گھر کے اندر اخراجات کے بارے میں یعنی فائنینشیل پرابلمز کے بارے میں، آپ کو ہرگز ان چیزوں کو پڑھائی کے وقت میں یاد نہیں کرنا ہے۔ اور آپ کے دوست جب سنیما کے بارے میں بات کر رہے تھے، فرینڈز کے باتیں، سنیما کی باتیں، یہ ساری چیزیں پڑھائی کے وقت میں یاد کرنا نہیں ہے۔ پڑھائی کے وقت بالکل لائٹ کے سامنے نہ بیٹھے بلکہ لائٹ کے پیچھے بیٹھے، تاکہ لائٹ کی روشنی آپ کی کتاب پہ پڑے۔ کرسی، صوفہ وغیرہ پہ بیٹھ کر پڑھنے سے زیادہ زمین پر بیٹھ کر پڑھنا زیادہ سے زیادہ آپ کو فائدہ پہنچائے گا، یعنی آپ کا ذہن زمین پر بیٹھ کے پڑھنے سے زیادہ آپ کا ذہن جو بھی پڑھا گیا اس کو آپ کے ذہن میں لے گا۔ سو کر پڑھنے کی کوشش ہرگز نہ کریں، اس طرح پڑھنے سے یاد نہیں رہے گا۔ اس سے بہتر ہے اگر آپ کو پڑھائی کے وقت میں نیند آ رہی تو بہتر ہے آپ سو جائیں۔ اور استاد اور ٹیچروں سے پہلے وہ جو پڑھاتے ہیں آپ کو سبق یا لیسن، اس سے پہلے ایک بار اس کا ریویژن کر لیں، ایک بار اس کو دیکھ لیں۔ پڑھنے کے وقت آپ کے فیوچر کے بارے میں نہ ڈریں، اچھی ویژوائزیشن کریں کہ میں اچھا پڑھ رہا ہوں، میں کامیاب ہو گیا، مجھے اچھا ریزلٹ آ گیا۔ اس طرح سے ویژوائزیشن کرنا ہے اور اس کی محنت کرنا ہے اور دعا کرنا ہے۔ ان چیزوں کو، ساری چیزوں کو آپ عمل کرنے کی کوشش کریں گے، کچھ نہ کچھ عمل کر لیں گے تو آپ کو جو پڑھایا جا رہا ہے تو آپ کو ذہن میں یاد رہے گا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو پلیز لائک کریں، شیئر کریں اور کامنٹ بھی کریں۔